अस्सलाम वालेकुम। मैं मैमूना हुसैन नए टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक हमारा निहायत अहम है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर कौम का कोई ना कोई फितना रहा है और मेरी कौम का फितना माल होगा, और ऐसा हो भी रहा है। माल के पीछे इतने दीवाने हो गए हैं सब कि सुकून, अमन, चैन सब तबाह हो चुका हुआ है। अब जिस टॉपिक की मैं बात करूंगी वो ये है कि भारत ने जो दावा किया है कि भारत का काम आसान कर दिया पीटीआई ने और इमरान खान ने, जो 9 मई के दिन जो पुरतशद्दुद वाक़यात पेश आए और जो भी मामलात हुए, जिस तरह मुल्की इदारों को हिट किया गया, ये सारी चीज़ें इस एक बयान के ऊपर टिकी हुई हैं। और मैं आपको वो जो आपको प्रोग्राम भी इस प्रोग्राम में दिखाऊंगी कि भारत का जो दावा है कि हमने, मोदी सरकार ने 100 से 200 करोड़ रुपया इमरान खान को दिया कि वो अपने इदारों और खसूसी तौर पे आर्मी के अगेंस्ट बात करे। अब मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि फॉरेन फंडिंग केस जो पीटीआई पे चला आ रहा था, ये बंद नहीं होना चाहिए था। अगर वो उसके ऊपर सीरियसली एक्शन लिया जाता तो आज सूरत हाल इस नहज पे ना पहुंचती। फौरी तौर पे पहले नंबर पे फॉरेन फंडिंग केस जो है वो रीओपन होना चाहिए और पता चलना चाहिए कि कहाँ कहाँ से फंड आया और किस किस मुल्क से आया और कहाँ से जो फंड आने की वजूहात क्या हैं, और मुकम्मल तौर पे। और अभी भी उनका ये भी दावा है कि इनका वही जो अकाउंट है वो नैब में लगा हुआ है और वो उसके ऊपर जांच पड़ताल हो रही है। तो बात ये है कि इतनी लचक दिखानी नहीं चाहिए थी। लचक दिखाने से आज सूरत-ए-हाल इस नहज पे पहुंच गई है। और ये भी उनका दावा है कि हम 10,000 से 12,000 जो कश्मीर पे खर्च करते थे और पाकिस्तान का अमन तबाह करने के लिए किसी भी तरह से कोई भी सोर्सेस को इस्तेमाल करते हुए कर रहे थे, वो हमारे पैसे बचे। मोदी सरकार ने सिर्फ 100 से 200 करोड़ रुपया दिया और इमरान खान ने जो काम हमने करना था वो उसने आर्मी के अगेंस्ट बोल के मुकम्मल कर दिया। अब ये जो पैसे उन्होंने दे के बाकी जो बचाए हैं वो उन्होंने कहा जी हमारे तरक्याती कामों पे खर्च हुए। इतना बड़ा दावा अगर सुमित ने किया, सुमित जीन ने किया ये वाला, और ये इतना बड़ा दावा जो है ये आम नहीं है, ये बड़ा खास है। हमारे इदारों को फौरी तौर पे मुतहर्रिक होना चाहिए, फौरी तौर पे इस केस को रीओपन करना चाहिए और सख्त से सख्त जांच पड़ताल होनी चाहिए। अगर ऐसा मामला पेश आ रहा है, कहीं पे नजर आ रहा है, दिखाई दे रहा है, तो इसमें लचक नहीं दिखानी चाहिए, बल्कि इस जमात को फौरी तौर पे बैन करना चाहिए। क्योंकि रियासत इदारों का मजमुआ होती है। अगर हमारे इदारे हिट होते तो हमारी रियासत गैर महफूज होती है और हमारी रियासत में अमन कायम नहीं रखा जा सकता। तो अगर इस तरह कोई भी खिलवाड़ करता है एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी होने की हैसियत से, आप, मैं समझती हूँ कि फेवरेटिज्म, पार्टीइज्म से निकलिए और सोचिए। अगर आप फेवरेटिज्म और पार्टीइज्म से निकलते हैं, हमारी पूरी कौम इस बात के ऊपर सोचती है गहराई से, तो मैं समझती हूँ कि अगर कहीं पे किसी भी जमात में कोई खामी दिखाई देती है तो खुद ब खुद कौम उस जमात से दूर होना शुरू हो जाएगी कि जनाब यहाँ पे गलत हो रहा है, हमने इसी मुल्क में रहना है। ये वो लोग हैं जिनके अपने बच्चे, अपनी फैमिलीज बाहर होती हैं और ये सिर्फ इक़्तिदार की हवस में यहाँ पे रह रहे होते हैं। पैसा, बैंक बैलेंस, सब कुछ इनका बाहर होता है, लेकिन इक़्तिदार यहाँ पे करना होता है। तो लिहाजा ये वो चीज़ें हैं, इनको सोचना चाहिए। अभी मैं आपको इस प्रोग्राम में आगे वो हिस्सा दिखाती हूँ। ये प्रोग्राम निहायत ही अहम है, शुरू से आखिर तक देखिएगा और अपना फीडबैक और राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। खुदा हाफिज़। मोदी सरकार का काम आसान, भारत का काम तहरीक इंसाफ करने लगी है। मोदी सरकार ने फॉरेन फंडिंग के नाम पर 100 से 200 करोड़ पीटीआई को दिलवाए। भारतीय फौज ने इमरान खान को पाकिस्तानी फौज के लिए मोहरा बना दिया। भारतीय तज्जिया निगाह सुमित्रा ने हैरत अंगेज दावा कर दिया है। फंड्स मिलने पर इमरान खान ने फौज के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। ममनुआ फंडिंग केस में साबित हुआ कि इसमें भारतीयों का पैसा शामिल है। भारतीय हुकूमत, कश्मीर में भारतीय हुकूमत अपनी फौज पर सालाना 12,000 करोड़ रुपए खर्च करने से बच गई है। भारत ने बची हुई रकम अपने मुल्क की तरक्की में लगाई। हम लोग 10,000 से लेकर 12,000 करोड़ रुपया हर साल
کشمیر کے اوپر لگاتے تھے, خرچ کرتے تھے. مودی جی نے کیا کیا, عمران خان کی پارٹی کو فنڈز دلا دیے 100-200 کروڑ روپے, وہ چپ ہو کے آدمی کے اگینسٹ بولنا شروع کر دیا. جو ہمارا 9,900 کروڑ روپے بچ رہے ہیں اس کو اپنے ڈیولپمنٹ میں لگا دیا. اس سے بڑھیا گیم کیا ہو سکتی ہے؟ عمران خان نے جو انڈیا کے لیے کیا ہے, اینڈ مائنڈ یو جو ان کا جو اکاؤنٹ تھا جس کے اندر ان کے اوپر نیب میں کیسز بھی چل رہے ہیں کہ یہ فنڈز کہاں سے آئے ہیں, اس کے اندر انڈینز کی بہت بڑی کنٹریبیوشنز ہیں. یہ کیا کچھ انکشافات کیے گئے ہیں اور کیا کچھ گفتگو کی وہ آپ نے سنی. مودی سرکار کا کام آسان ہوا اور بھارت کا کام تحریک انصاف کرنے لگی. تمام صورتحال پہ متین حیدر نے ہمیں جوائن کیا ہے. متین صاحب کیا کہیں گے؟ حیرت انگیز انکشافات سامنے آ رہے ہیں. بھارتی تجزیہ نگار سمیت جین نے ایک بڑا ہی اہم دعویٰ کر دیا ہے پی ٹی آئی کو لے کر کے. جی بالکل, نہ صرف حیرت انگیز بلکہ تہلکہ خیز انکشافات ہیں. اور اس حوالے سے پہلے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کشمیر پر سودے بازی کر سکتے ہیں, اور اب بھارت کے انتہائی مستند تجزیہ کار کے انکشاف سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے. اب اس کے اوپر پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان کو اپنی پوزیشن کو ہر صورت میں واضح کرنا ہوگا. اور جو اب تک کے انکشافات سامنے آئے ہیں اس کے مطابق نریندر مودی نے پی ٹی آئی کے سربراہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو کشمیر کے بدلے یعنی کشمیر پہ سودا ہو چکا 200 کروڑ روپے دیے, 200 کروڑ روپے چندہ دیا. مودی بہت شاطر ہے, یہ تھا کہنا تھا تجزیہ کار کا. کشمیر کی حفاظت کے لیے 12 کروڑ روپے سالانہ خرچ ہوتے تھے, مگر 200 کروڑ روپے عمران خان کو دے دیے گئے اور ان کو چپ کرا دیا گیا. فائدہ یہ ہوا کہ مودی نے کشمیر کو انڈیا میں ضم کر لیا اور عمران خان چپ رہا. اسی حوالے سے اگر ہم آپ کو بتائیں کہ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو, جس وقت وہ وزیر اعظم تھے, 26 جولائی 2019 کو یعنی 5 اگست سے محض 9 دن پہلے بھارت کے اس پلان کے حوالے سے اعتماد میں دے دیا تھا اور بتایا تھا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کشمیر کے اوپر 5 اگست 2019 کو بہت بڑا اقدام کرنے جا رہے ہیں, جس پر سابق وزیر اعظم عمران خان نے اس تمام معاملے کو اور ڈیل کو قبول کیا. اور اب پہلی مرتبہ ہے کہ انتہائی ہوش سے بعد تہلکہ خیز انکشاف سامنے آیا ہے. جی اچھا متین صاحب, آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ یہ کوئی پہلا اس قسم کا تحریک انصاف کے چیئرمین کی جانب سے انکشاف سامنے نہیں آیا ہے. ابھی حال ہی میں ایک زوم میٹنگ ہم نے دیکھی جو امریکہ سے کی ایک خاتون کے ساتھ وہ کر رہے تھے, اور وہاں پر بھی کچھ اسی قسم کے عزائم, اسی قسم کی باتیں ہم نے سنی. جی بالکل, اور پہلے سے ایک سال تک قوم کو بیوقوف بنایا جاتا رہا. امریکی سائبر یعنی امریکی ڈپلومیٹک کیبل کو مورد الزام ٹھہرایا گیا کہ اس کیبل کے نتیجے میں اور اس میں جو مدارجات تھے اس کے مطابق پی ٹی آئی کی حکومت کو گرایا جانا تھا. تاہم ٹھیک 9-10 ماہ بعد انہوں نے یو ٹرن دیا اور کہا کہ نہیں, یہ امریکی سازش کے نتیجے میں حکومت نہیں بدلی. اور یہ جس جو میٹنگ کا آپ نے ذکر کیا, ایک طرف ایبسولوٹلی ناٹ اور پھر انہی امریکی کانگریس ویمن سے یہ پاکستان میں اس وقت جس صورتحال سے وہ گزر رہے ہیں ان سے وہ تقاضا کر رہے تھے کہ وہ صورتحال کے اوپر ان کی سپورٹ کریں, ان کے حق میں اسٹیٹمنٹ دیں. اور آج یہی ہوا کہ شیلا جیکسن کی جانب سے جن سے وہ گفتگو کر رہے تھے انہوں نے ٹویٹر کے اوپر عمران خان کی فیور میں اور موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا, اور اس طرح عمران خان کا یہ مشن بھی پورا ہو گیا.